अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वो दहन जिसकी हर बात वही खुदा, चश्माए इल्म हिकमत पे लाखों सलाम। आज हम इस वीडियो में आपको पेश करेंगे कि कैसे इन वहाबियों ने मा अना बिकारिन का तर्जुमे में खयानत करी और हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान घटाने की नापाक कोशिश करी माअल्लाह। इक़रा जबरील ऐसे शीट लेकर पढ़िए या रसूल अल्लाह इक़रा मा अना बिकारिन, मुझे पढ़ना नहीं आता। और दूसरी तरफ जब अपने मदरसे की बात आती है तो हमारे नबी को उस मदरसे का तालिब इल्म स्टूडेंट बना दिया माअल्लाह। आइए वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या शफीयना यौमल जज़ा। पारा नंबर 30 सूरह अलक। मुसहफ के एतबार से ये सूरह नंबर 96 आती है और इसमें वो आयत मुबारका हैं जो सबसे पहले हमारे नबी पर गारे हीरा शरीफ में नाजिल हुई। पूरी डिटेलिंग्स आपको सही बुखारी शरीफ हदीस शरीफ नंबर 3। ये बड़ी तवील हदीस मुबारका है। मैं मुख्तसर जो हमारा मेन पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है मैं वो पेश करूंगा आपको। हदीस शरीफ के जुमले यूं हैं, फजा आहू मलकू फ़क़ाला इक़रा। मफ़हूम हदीस मुबारका कि हज़रत जिब्राइल ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा इक़रा। हुज़ूर ने इरशाद फरमाया मा अना बिकारिन। अब यही पूरा ब्लंडर है कि वहाबियों का कहना क्या है, सुनिए। इक़रा जबरील ऐसे शीट लेकर पढ़िए या रसूल अल्लाह इक़रा मा अना बिकारिन, मुझे पढ़ना नहीं आता। और उन्होंने मुझे कहा इक़रा, पढ़ो। तो आप अलैहिस्सलाम कहते हैं मैंने कहा मा अना बिकारी, मैं तो पढ़ा हुआ नहीं हूँ। तो एक दिन जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़ के जोर से भींचा, उन्होंने जोर से दबाया। तो आपको ऐसा लगा कि जैसे आप पर मौत वाक़ई हो जाएगी और जोर से दबा के कहा इक़रा, पढ़ें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में फरमाया मा अना बिकारी, मैं पढ़ना नहीं जानता। सुना आपने, माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह। आइए वर्ड बाय वर्ड देखते हैं कि मा अना बिकारिन का क्या मतलब है। मा यहाँ जो यूज हुआ है वो नेगेशन यानी नफी के लिए इस्तेमाल हुआ है और अना यानी मी माई सेल्फ, मैं, ठीक है, और कारी यानी पढ़ना, ठीक। अब रियल तर्जुमा क्या हुआ, मैं नहीं पढ़ने वाला या मैं नहीं पढ़ता। पढ़ने की नफी है, आई विल नॉट रीड, आई वोंट रीड, आई शैल नॉट रीड। पर यहाँ पे इन वहाबियों ने कैसा धोखा दिया कि पढ़ना ही नहीं आता माज़ल्लाह, पढ़ ही नहीं सकते माज़ल्लाह, पढ़ने की एबिलिटी का इनकार किया माज़ल्लाह सुम्मा माज़ल्लाह। अब आप कहेंगे कि ये तो मेरी बात है तो हम आपकी बात क्यों माने। चलिए हम एक बेहतरीन एग्जांपल आपको पेश करते हैं इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह की तौफीक से। अल्लाह आपको समझ अता फरमाए। यह है पारा नंबर 6 सूरह अल माइदा आयत नंबर 27 एंड 28। और उन्हें पढ़कर सुनाओ आदम के दो बेटों की सच्ची खबर। जब दोनों ने एक नियाज पेश की तो एक की कबूल हुई और दूसरे की नाकबूल हुई। बोला कसम है मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। कहा अल्लाह उसी से कबूल करता है जिसे डर है। सुभान अल्लाह। यहाँ बात हो रही है आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे हाबिल और काबिल, ठीक। काबिल कहता है कि मैं तुझे कत्ल कर दूंगा, किसको, हाबिल को। अब आइए नेक्स्ट आयत सूरह माइदा आयत नंबर 28 देखें। यहाँ अरबिक वर्ड जो मेन आपको देखना है वो क्या है, मा अना बिबासितिन। इस सेम अरबिक जो ग्रामर वहां हुआ था यूज मा अना बिकारिन, सेम उसी कॉन्टेक्स्ट में यूज हुआ है मा अना बिबासितिन। क्या है आयत मुबारका, बेशक अगर तू अपना हाथ मुझ पर बढ़ाएगा। ये कौन कह रहा है, हाबिल कह रहे हैं कि काबिल अगर तू मुझ पर अपना हाथ बढ़ाएगा, मुझे कत्ल करे, तो मैं अपना हाथ तुझ पर ना बढ़ाऊंगा कि तुझे कत्ल करूं। मैं अल्लाह से डरता हूं जो मालिक सारे जहां का। सुभान अल्लाह। गौर करा आपने, सेम ग्रामेटिकल ऑर्डर है यहाँ पर भी है जो सूरह माइदा में है। क्या है, मा अना बिबासितिन। और सही बुखारी शरीफ हदीस नंबर 3 में क्या था, मा अना बिकारिन, ठीक है। बुखारी शरीफ में था पढ़ना और यहाँ सूरह माइदा में है कत्ल करना। अब गौर कीजिए, यहाँ पे देखिए आप, सूरह माइदा में हजरत आदम के जो बेटे हैं वो क्या कह रहे हैं कि अगर जी तू मुझे कत्ल करने के लिए हाथ बढ़ाएगा, पर मैं अपना हाथ तुझ पर नहीं बढ़ाऊंगा। अगेन सुनिए, नहीं बढ़ाऊंगा, नहीं बढ़ा पाऊंगा नहीं है, यहाँ हाथ उठाने की नफी है। जैसे मा अना बिकारिन बुखारी शरीफ हदीस शरीफ नंबर 3 में पढ़ने की नफी थी, पढ़ना ना आने की नफी नहीं है माज़ल्लाह। उस एबिलिटी पढ़ने को, उस एबिलिटी का इनकार नहीं है माज़ल्लाह, पढ़ने का इनकार है। समझ रहे हैं आप। यहाँ सूरह माइदा में हजरत आदम के बेटे को हाथ उठाने की कुदरत होते हुए भी उन्होंने हाथ न बढ़ाया कत्ल करने के लिए। कुदरत थी हाथ उठाने की पर बढ़ाया नहीं। अब कोई बुग़्ज़ और हसद का मरीज अभी भी बचा हो तो ये कह सकता है कि ये तो कंजुल ईमान का तर्जुमा है। तो आइए देखते हैं। ये देखिए, ये है तर्जुमा किसका, तारिक जमील और तारिक मसूद के रूहानी पीर अशरफ अली थानवी का तर्जुमा। ये कौन है थानवी, ये वही है जिसने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म मुबारक को अपनी किताब हिफ्जुल ईमान में कहा कि माज़ल्लाह हुजूर का इल्म जानवर की तरह माज़ल्लाह। इस पर डिटेल में पूरी वीडियो बनी है, आप जरूर देखें। देखिए ये तर्जुमा है थानवी का, ठीक। सूरह माइदा आयत नंबर 28 सेम है। क्या तर्जुमा किया, अगर तू मुझ पर कत्ल करने के लिए दस्त दराजी करेगा तब भी मैं तुझ पर तेरे कत्ल करने के लिए दस्त दराजी करने वाला नहीं।
ٹھیک ہے, یہاں بھی تھانوی نے معنا بباسطن کا ترجمہ کیا کہ ہاتھ نہیں بڑھانے والا, یہاں پر ہاتھ نہیں بڑھا سکتا ایسا نہیں ہے. اب دیکھیے یہ ہے ترجمہ تفہیم القرآن, کس کا ہے؟ ابو الاعلی مودودی. کون ہے یہ؟ خود یہ اس کی زبانی سنیے مرزا کی. علماء جو اہل حق ہیں نا وہ کہتے ہیں کہ مودودی صاحب کا علم ان کے علم سے بھی زیادہ تھا. علم تو سر سنبھالا نہیں جا رہا. دنیا میں ایک انسان ہے, بلکہ میں کہتا ہوں اسلامک ہسٹری میں ایک انسان ہے جس کی ہر ٹاپک پہ آپ کو کوئی نہ کوئی بک ملے گی, جس کے مرنے کے بعد اس کی کتابیں پڑھ کے ہزاروں لوگ مسلمان ہو رہے ہیں. اس شخص نے ترجمہ کیا کیا؟ میں تجھے قتل کرنے کے لیے ہاتھ نہ اٹھاؤں گا. پھر دیکھیے کیا ہے, نہ اٹھاؤں گا ہے, نہ اٹھا پاؤں گا نہیں ہے, اس ایبلٹی کا انکار نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ اب بھی نہیں سمجھیں گے تو کب سمجھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ابھی آپ کو آگے پیش کریں گے کہ کیسے جب ان کے مدرسے کی بات آتی ہے تو یہی وہابی دیوبندی ہمارے نبی کو اپنے مدرسے کا اسٹوڈنٹ بنا دیتے ہیں, تب پڑھنا سکھا دیتے ہیں معاذ اللہ. اس سے پہلے بات جب ہماری ریویلیشن پہ چل رہی ہے, نزول پہ چل رہی ہے, تو یہ دیکھیے پارہ نمبر 28 سورہ الحشر آیت نمبر 21. ہمارا رب ارشاد فرماتا ہے کہ اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر اتارتے تو ضرور تو اسے دیکھتا جھکا ہوا پاش پاش ہوتا اللہ کے خوف سے, اور یہ مثالیں لوگوں کے لیے ہے, ہم بیان فرماتے ہیں کہ وہ سوچے. سبحان اللہ, یہ کیا ہے؟ یہ کلام الہی ہے. سبحان اللہ, یہ وہ قرآن مجید ہے. سبحان اللہ, کہ اگر یہ پہاڑ پر نازل ہوتا تو ریزہ ہو جاتا, پر یہی قرآن پاک کہاں نازل ہوا؟ ہمارے حضور کے قلب مبارک پر. دیکھیے پارہ نمبر 19 سورہ الشعراء آیت نمبر 194. اور بے شک یہ قرآن رب العالمین کا اتارا ہوا ہے, اسے روح الامین لے کر اترا تمہارے دل پر. سبحان اللہ, تمہارے دل پر کہ تم در سناؤ. سبحان اللہ, کس کے دل پر؟ ہمارے حضور مصطفیٰ جان رحمت کے مبارک دل پر نازل ہوا. پہاڑ ریزہ ہو جاتا, پر یہ ہمارے نبی کا دل مبارک ہے. فرماتے اعلیٰ حضرت, دل سمجھ سے ورا ہے مگر یوں کہوں گنچے راز وحدت پہ لاکھوں سلام. اب آئیے ان دیوبندیوں کا کمینہ پن جو میں نے آپ کو وعدہ کیا تھا وہ پیش کرتا ہوں. یہ کتاب برائن قاطیہ, یہ وہی کتاب ہے جس میں معاذ اللہ اس نے خلیل احمد امبیٹوی نے لکھا کہ نبی کا علم معاذ اللہ شیطان اور ملک الموت سے کم ہے. معاذ اللہ, اس پر پوری ایک ویڈیو بنی ہے, آپ ضرور دیکھیں. آئیے اس کا دیکھیے, پیج نمبر یہ ہے. ایک صالح فخر عالم علیہ السلام کی زیارت سے خواب میں مشرف ہوئے تو آپ کو اردو میں کلام کرتے دیکھ کر پوچھا کہ آپ کو یہ کلام کہاں سے آ گئی؟ آپ تو عربی ہیں, یعنی یہ اردو لینگویج نبی کو کہاں سے آ گئی؟ وہ جو شخص خواب دیکھ رہا ہے وہ بول رہا ہے کہ یہ اردو لینگویج حضور آپ کو کہاں سے آ گئی؟ آپ تو عربی ہو. فرمایا معاذ اللہ, حضور فرما رہے معاذ اللہ کہ جب سے مدرسہ دیوبند سے ہمارا معاملہ ہوا ہم کو یہ زبان آ گئی. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, یعنی جب سے حضور مدرسہ دیوبند میں آئے, ان کا معاملہ ہوا حضور کا ان مدرسہ دیوبند کے علماء سے, تو حضور کو اردو آ گئی. معاذ اللہ. اب یہاں بھی کچھ اندبخت ہوں گے جو کہہ سکتے ہیں یار یہ تو خواب کی بات ہے, آپ لوگ یوں ہی خواب کو ذکر کرتے ہیں. تو اب آگے کا سٹیٹمنٹ دیکھیے, ٹھیک ہے, کیا ہے؟ فرمایا کہ جب سے مدرسہ دیوبند سے ہمارا معاملہ ہوا ہم کو یہ زبان آ گئی. اب آگے دیکھیے کیا لکھ رہا ہے. سبحان اللہ, اس سے رتبہ اس مدرسے کا معلوم ہوا. اب بولیے, یہاں تو جاگتے ہوئے لکھ رہا ہے, خبیث تسلیم کر رہا ہے نا اس خواب کو. معاذ اللہ, سچ. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اللہ تعالیٰ ان کے شر و مکر و فریب سے ہم سب غربا اہل سنت کو, ہم سب اہل سنت کو محفوظ رکھے. انشاءاللہ تعالیٰ ہم تو یہی گنگناتے رہیں گے. سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے, باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے, لیکن رضا نے, سبحان اللہ, لیکن رضا نے ختم سخن اس پر کر دیا کہ خالق کا بندہ اور خلق کا آقا کہوں تجھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.